अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रमज़ान का महीना आया, हर तरफ बरकतें, रहमतें और ख़ास तौर पर अफ्तार की तैयारी। दस्तरखान पर चना चाट, पकोड़े, समोसे, खजूरें और मशरूबात रखे हुए हैं। लेकिन जैसे ही आप अफ्तार करते हैं, कुछ देर बाद आपको एक अजीब सी कमज़ोरी महसूस होती है। आंखों के आगे धुंधलाहट आती है और नींद ऐसी आ रही होती है जैसे किसी ने सो जाने का हुक्म दे दिया हो। नाजरीन, कभी आपने सोचा कि ऐसा क्यों होता है? ख़ास तौर पर अगर आप शुगर के मरीज़ हैं तो ये ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। ज़्यादा मीठे और हाई ग्लाइसेमिक लोड वाले खाने अफ्तार के बाद ब्लड शुगर को आसमान पर पहुंचा देते हैं और फिर कुछ देर बाद इतना नीचे गिरते हैं कि आपकी तवानाई बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। नाजरीन, क्या आपने कभी सोचा कि ये शुगर लेवल क्यों बढ़ता है? नाजरीन, हर खाने में कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो हमारे जिस्म में शुगर में तब्दील होकर तवानाई फराहम करते हैं। मगर मसला ये है कि कुछ खाने बहुत तेज़ी से हजम होकर ब्लड शुगर को फ़ौरन बढ़ा देते हैं, जिसे हाई ग्लाइसेमिक लोड कहते हैं। जबकि कुछ खाने आहिस्ता आहिस्ता शुगर रिलीज़ करते हैं, जिससे तवानाई भी बरकरार रहती है और शुगर भी कंट्रोल में रहती है। ये ऐसे ही है जैसे कोई एकदम से पानी का जग पी ले और उसको फौरन दोबारा प्यास लग जाए। लेकिन जब उसी पानी को कोई आहिस्ता आहिस्ता से पीता रहे और हाइड्रेट भी रहे। नाजरीन, रमज़ान में खाए जाने वाले आम खाने और ब्लड शुगर पर अगर इनके असरात को समझें तो सबसे पहले मीठे शरबत पीना कैसा है। मीठे शरबत आम तौर पर चीनी से भरे होते हैं। जैसे ही आप अफ्तार में इनका इस्तेमाल करते हैं, ये फ़ौरन ब्लड शुगर को बढ़ा देते हैं और 1 घंटे बाद आपको थकन महसूस होने लगती है। नंबर 2, क्या पकोड़े और समोसे नुकसानदेह हैं? ये सुनने में बुरा लग सकता है, लेकिन जी हाँ, तले हुए पकोड़े और समोसे तेल को जज़ब करके बहुत भारी हो जाते हैं, जो शुगर लेवल को तेज़ी से बढ़ाते हैं। नंबर 3, क्या खजूर शुगर बढ़ाती है? खजूर खाना सुन्नत है और ये वाकई तवानाई फराहम करती है, मगर ज़्यादा मकदार में खाने से शुगर लेवल बढ़ सकता है। इसलिए अगर आप शुगर के मरीज़ हैं तो ज़्यादा खजूरें ना खाएं। नंबर 4, क्या चावल खाने चाहिए? सफ़ेद चावल हाई ग्लाइसेमिक लोड रखते हैं, यानी ये ब्लड शुगर को तेज़ी से बढ़ाते हैं। तो अब सवाल ये है कि शुगर के मरीज़ रमज़ान में क्या खाएं और क्या ना खाएं। नाजरीन, हमें ऐसे खानों का इंतखाब करना चाहिए जिनका ग्लाइसेमिक लोड कम हो, ताकि शुगर लेवल मुतवाज़न रहे और रोज़े के दौरान हमें कमज़ोरी और चक्कर ना आए। तो इसके लिए नाजरीन, हमने 20 खानों की लिस्ट तैयार की है जो आम इस्तेमाल होने वाले खानों के सेहतमंद मुतबादल होने के साथ साथ कम ग्लाइसेमिक लोड भी रखते हैं। ये वीडियो इन तमाम दोस्तों के लिए है जो अफ्तार में खाने पीने के मामले में सही और गलत का फ़र्क जानना चाहते हैं। तो नाजरीन, इस फ़र्क को जानने से पहले बताता चलूँ कि आप देख रहे हैं हेल्थ हैप्पी। सफ़ेद आटे की रोटी का ग्लाइसेमिक लोड 22 है, जबकि चक्की वाले आटे की रोटी का ग्लाइसेमिक लोड 12 है। यानी चक्की वाले आटे की रोटी शुगर लेवल पर कम असर डालती है। 100 ग्राम फ्राइड पकोड़ों की जगह अगर आप बेक किए हुए पकोड़े या तवा पकोड़े इस्तेमाल करते हैं तो इनका ग्लाइसेमिक लोड 10 है, जो लो ग्लाइसेमिक लोड में है। 5 खजूरों की जगह अगर आप 2 खजूर और 7 बादाम खाते हैं तो इनका ग्लाइसेमिक लोड 15 है, जो मीडियम ग्लाइसेमिक लोड में है। 250 ml के एक गिलास शरबत की बजाय अगर आप लेमन वाटर का इस्तेमाल करते हैं या नमकीन लस्सी का इस्तेमाल करते हैं तो इसका ग्लाइसेमिक लोड 1 है, जो लो ग्लाइसेमिक लोड में है। आलू वाली चना चाट की बजाय अगर आप बगैर आलू के चना चाट इस्तेमाल करते हैं तो इसका ग्लाइसेमिक लोड 10 है, जो लो ग्लाइसेमिक लोड में है।
میٹھے میں 2-3 پیس جلیبیاں کھانے کی بجائے اگر آپ شوگر فری کھیر کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 12 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں ہے۔ 150 گرام وائٹ رائس پلاؤ کھانے کی بجائے اگر آپ 150 گرام براؤن رائس کا استعمال کرتے ہیں یا کنوا کا استعمال کرتے ہیں تو ان کا گلائسمک لوڈ 16 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں ہے۔ 70 گرام کا پراٹھا جو سفید آٹے سے بنا ہو، اس کی بجائے اگر آپ ملٹی گرین پراٹھا جو کہ کم تیل میں پکا ہوا ہو استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 15 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں ہے۔ 100 گرام کا ایک شیرمال کھانے کی بجائے اگر آپ چکی والے آٹے کی روٹی کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 12 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں ہے۔ ایک کپ چینی والی چائے پینے کی بجائے اگر آپ بغیر چینی والی چائے کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 2 ہے، جو لو گلائسمک لوڈ میں ہے۔ 80 گرام کا ایک سموسہ جو ڈیپ فرائیڈ ہو، اس کی بجائے اگر آپ بیکڈ سموسہ کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 12 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں ہے۔ 150 گرام چینی والی فروٹ چاٹ کھانے کی بجائے اگر آپ کٹے ہوئے فریش فروٹس کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 15 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں ہے۔ 100 گرام حلوہ کھانے کی بجائے اگر آپ شوگر فری سوجی حلوہ کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 18 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں ہے۔ سفید آٹے سے بنے ہوئے نان کی بجائے اگر آپ ہول ویٹ نان کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 20 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں فال کرتا ہے۔ 330 ml کی کوکو کولا پینے کی بجائے اگر آپ ایک گلاس کوکونٹ واٹر کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 5 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں ہے۔ میٹھا گاجر کا حلوہ کھانے کی بجائے اگر آپ گاجر کا حلوہ بغیر چینی کے اور نٹس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 20 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں فال کرتا ہے۔ میٹھی سوئیاں کھانے کی بجائے اگر آپ بغیر میٹھے کے بنی ہوئی سوئیاں دودھ اور نٹ کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 18 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں فال کرتا ہے۔ لچھا پراٹھا جو سفید آٹے سے بنا ہو، یہ کھانے کی بجائے اگر آپ ملٹی گرین روٹی کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 12 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں فال کرتا ہے۔ شوگر کوٹڈ بیکری بسکٹس کھانے کی بجائے اگر آپ اوٹ یا بادام کوکیز استعمال کرتے ہیں تو ان کا گلائسمک لوڈ 10 ہے، جو لو گلائسمک لوڈ میں فال کرتا ہے۔ 2 سلائس وائٹ بریڈ کھانے کی بجائے اگر آپ براؤن بریڈ یا گرین والی بریڈ کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا گلائسمک لوڈ 15 ہے، جو میڈیم گلائسمک لوڈ میں فال کرتا ہے۔ تو دوستو، آپ نے دیکھا کہ رمضان میں اگر ہم کچھ سمارٹ فوڈ چوائسز کریں تو ہم اپنی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں اور شوگر کو کنٹرول رکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہو تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹ میں یہ ضرور بتائیں کہ آپ کی رمضان کی سب سے پسندیدہ ڈش کون سی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔